बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? आज जी मैं बहुत ज़्यादा 2-3 दिन से परेशान थी, आज भी बहुत परेशान थी। तो आपको आगे जाके मैं ब्लॉग में बताती हूँ क्या बात थी। और आज जो है कुछ बातें घर की और कुछ जो हैं बाहर की होंगी, और आप लोगों ने सब ने जो है मेरे नवासे के लिए खुसूसी दुआ करनी है। मैंने कहा कि मैं उसकी वीडियो बनाती हूँ, फिर उसकी मैंने वीडियो नहीं इसलिए नहीं बनाई कि वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था। एक तो उसे खसरा निकल आया, और इतना ज़्यादा कि अब वो छोटा बच्चा है और मतलब कि वो कुछ खा नहीं पा रहा और कुछ पी नहीं पा रहा कि उसके मुंह में इतना ज़्यादा था। तो वो फिर हम ड्रॉपर के साथ ना उसको मुंह में डाल रहे थे बहुत मुश्किल से। तो दिल ही नहीं किया कि मैं 2 दिन से वीडियो डालूं। और स्टिचिंग करने वाले जो कपड़े थे वो मैं स्टिच करके भी रख दिए। क्या बताएं, वो पलविशा जी कहती है ना, कुड़ियो चंगे चंगे सूट पा लो इंज ए जिंदगी ते इंज ही गुजर जानी। ते साडा वो हाल है, कुड़ियो चंगे चंगे सूट सी दियो लोकां नूं, साडी जिंदगी ते इंज ही गुजर जानी। क्या हाल है यार हमारा। तो वैसे तो हम भी अल्लाह का शुक्र है अच्छा ही सूट पहनते हैं, लेकिन पलविशा जी सिर लोकां दे असी सी के ना आके थक जाने हैं, तो अपने वारी चंगे सूट सीन ते दिल ही नहीं करता। और फिर हमारा दिल करता है कि बस मगरू लाइए और पा लइए, बस टोटल पूरा करिए। तो अभी मैं इतनी ज़्यादा मतलब परेशान हुई हूँ कि आज माशाल्लाह से 15 रोज़े हो गए हैं, और जो है मेरा नवासा वो इतना बीमार हुआ है। उसके लिए आप लोगों ने खुसूसी दुआ करनी है रमज़ान में कि अल्लाह पाक उसे जल्दी से ठीक कर दे। वो इतना चिड़चिड़ा मतलब, लेकिन इतना सब्र वाला है ना, चिड़चिड़ा होके भी ना, तो वो फिर भी मतलब कि ऐसे लेट के कभी मतलब कभी कहते हैं कि वो अंदर तलखी होती है ना, उसको वो क्या कहते हैं, कभी उठाओ कभी लिटाओ कभी बिठाओ। तो बस उसकी वजह से मैं मशीन भी नहीं रख पा रही। अभी मैंने 2 सूट स्टिच किए थे, पर मतलब फिर जो है ना लोगों के इतने ज़्यादा जो सूट आए हुए हैं, मेरा अपना सूट, मेरी दियाँ दा सूट, सब के सूट सिलने वाले। खैर मेरा शहज़ादा ठीक हो जाएगा तो मैं इंशाल्लाह फिर वो सी ही लूँगी। तो ये ना एक तो उसको पता नहीं समझ नहीं आ रही थी। हाँ, डॉक्टर्स के बाद वो जी नहीं विकी भाई जो हैं, चीमा फैमिली जो है, उनके बेटे को ना एंटीबायोटिक उन्होंने वसीम भाई ने दे दी थी। तो मैं तो उस वजह से भी इतनी डरी कि मैंने इसे डॉक्टर ने ना क्या किया कि हम प्राइवेट लेके गए इसको। तो उन्होंने क्या किया कि जी मेरे नवासे को ना एंटीबायोटिक दे दी। पहले एक दी, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, फिर दूसरी भी चुक के दे दी थी। जी ये दो हालांकि मैंने उनको दिखाया कि भाई इसका गले का ये हाल है, मैं डॉक्टर तो हूँ नहीं, तो वो गला बड़ा ख़राब है, ये है वो है। फिर हम जी एक डिस्पेंसरी लेके गए, तो वो लेडी डॉक्टर थी। मैंने उसको भी सारी सिचुएशन बता के तो उसको मैंने वो दवाइयाँ लिख ली। तो मैंने उसको कहा कि इसका गला बहुत ख़राब है, मतलब कि कुछ खा नहीं पा रहा। तो फिर जी उसने कहा कि चलो जी खोलो मुंह तो चेक करिए। फिर उन्हें जाके चेक किया तो उन्हें दसिया कि ये जी इसको तो वो खसरा निकल रहा है, तो ये दाने तो वही हैं, और आप अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन आप टेस्ट वगैरह करा रहे हैं ना। तो टेस्ट के लिए मैं तो मानी नहीं, मैंने कहा कि एक तो लगाएंगे ये लोग सुइयाँ, इन्ना ब्लड खिंच लेंगे, तो बच्चे का वैसे ही कोई हाल नहीं है। तो वो फिर मैंने कहा कि अगर वो मतलब ज़ाहिर बात है उसके मुंह की ऐसे अंदर से हालत थी ना कि वो खसरा ही था नहीं है, मतलब कि अभी भी उसकी तबीयत ऐसी है। लेकिन मैंने टेस्ट वगैरह तो नहीं करवाए, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है कि अब वो चेहरे पे आ गया है, कुछ सीने पे है। आपने खुसूसी दुआ करनी है, दुआओं में खुसूसी याद रखना है, अल्लाह पाक सेहत दे सब को। और आज मैं देख रही थी, फिर इतने दिनों से मैंने तो चैनल देखा नहीं, ना ही मैंने खोला, लेकिन मैंने देखा कि हिना जो हैं उनके शौहर की किडनी ट्रांसप्लांट हो रही है, यानी उनके भाई डोनेट कर रहे हैं किडनी। तो अल्लाह पाक दोनों भाइयों को जो है वो आफ़ियत ईमान वाली ज़िंदगी से नवाजे, और अल्लाह ताला उनके ऑपरेट को कामयाब करे। मेरी दिल से दुआ है। मैंने नमाज़ पढ़ के भी दुआ की थी, खुसूसी उनके लिए, एक औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है। तो पलविशा जी ने उनकी सारी जो है ना बताई कि 2 साल से मतलब ज़ाहिर बात है स्कूल लाना छोड़ना, घर की ग्रॉसरी, ये वो लटरम पटरम, एक औरत के लिए फिर घर के काम, फिर घर की मतलब घर के कामों के साथ बाहर के काम मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी औरत बहुत अच्छे तरीके से संभालती है। एक औरत जो होती है ना बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। और मतलब कि कई दफ़ा बच्चियाँ मुझे कहती हैं ना, मैं कहती थी कि मतलब मेरी बच्चियाँ नहीं कर पाएंगी, ये जो जिस बेटी की शादी हुई है ना, तो मैं कहती थी इसने कभी एक नूडल के पैकेट के सिवा कुछ भी नहीं बनाया था।
لیکن ماشاءاللہ سے میرا اتنا دل خوش ہوتا ہے، اتنا اچھا کام کرتی ہے، مطلب جب کام کرتی ہے اتنا صاف ستھرا، اتنا صفائی والا کہ اور مطلب بندے کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں بھائی کسی نے کام کیا۔ تو بیٹیاں بہت اسٹرانگ ہوتی ہیں، ہنا جی آپ بھی بہت اسٹرانگ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت آسانی کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے سر کو، تاج کو بھی آپ کے سر پہ سلامت رکھے، اور آپ کے دیور کو بھی اللہ تعالیٰ عافیت والی زندگی دے۔ آپ نے بھی میرے بچوں کے لیے خصوصی دعا کرنی، اور جو ہے میرے شہزادے چھوٹے سے منّے کے لیے کہ وہ جلدی سے صحیح ہو جائے اور اس کا جو ہے یہ ختم ہو جائے، تکلیف ختم ہو جائے، تو میں جو اپنا مشین کا کام کھول کے وہ صحیح کر لوں، مطلب کہ سینا شروع کر دوں۔ ابھی جی لوگوں کا اور آسرا پڑا ہوا ہے کہ ابھی آپ مجھے 2 سوٹ اور سٹچ کر کے دیں گے، کوئی نہ جی کوئی نہ، وہ والا صاحب ہے کہ اب میں تو میں یار اپنا ہمیشہ میں عید پہ بھیج کے یا فجر پڑھ کے پھر میں اپنا ٹراؤزر سلائی کر رہی ہوتی تھی، یہ میرا حال ہے۔ اور مطلب کہ میں اتنی زیادہ بزی، سارا مہینہ جو ہے میں کپڑے سٹچ کرتی تھی، اور اس کے بعد جو ہے لاسٹ پہ پھر سٹچ کر رہی ہوتی تھی اپنا سوٹ۔ خیر میں نے اس دفعہ تو فیصلہ کیا تھا کہ اپنا سوٹ پہلے سٹچ کروں گی، پر کوئی نہیں ہو سکا، میرا چھوٹا بیمار ہو گیا اور اس وجہ سے میرا سوٹ بھی رہ گیا۔ اور ریئیکشن والوں کا کیا حال چال ہے وہ تو میں نے چیک کیا نہیں، کیونکہ ٹینشن کی وجہ سے میں نے دیکھا نہیں کہ انہوں نے کس کی ٹانگیں کھینچی ہیں، کس کو نیچے پھینکا ہے یا نہیں پھینکا۔ چلیں جی خیر، اللہ پاک سب کے لیے بہت آسانی کرے، اور اللہ تعالیٰ ہماری بیٹیوں کے نصیب بہت اچھے کرے۔ آج میں نا اپنی بیٹی کو دیکھ رہی کہ جب بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے نا، وہ ہمارے گھر میں وہ 1.5 سال بعد آئی ہے، تو جب بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے نا تو کوئی بھی چیز لینے لگتی ہے نا تو کہتی ہے ماما یہ میں ایسے کر لوں، ماما یہ، میں کہتی ہوں کر لو بھائی، تمہارا اپنا گھر ہے، کیا ہو گیا۔ لیکن میں کہتی ہوں کہ بچیاں کتنی جلدی بدل جاتی ہیں نا، پہلے تو دھڑلے کے ساتھ یہ چل بھائی، چھوٹے بہن بھائیوں کو کہتی تھی کہ نہیں بھائی تم نے ایسے نہیں، ایسے کرنا ہے، میں نے یہ لینا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ اب اس نے کوئی بھی چیز کرنی ہوتی ہے پھر پوچھتی ہے ماما میں ایسے کر لوں۔ تو دیکھیں بیٹیوں کے کون سے گھر ہوتے ہیں، مطلب کہ سسرال میں جائیں تو سسرال والے کیا کہتے ہیں جی نہیں، مطلب کہ بات کرنی ہوگی دروازہ بند کر لیں گے، چلیں جی یہ تو غیر ہے، اور پھر جب پیکے آتی ہے تو وہ ان کو مطلب کہ غیر سمجھنا شروع ہو جاتی ہے، مطلب چلیں جی ماں باپ ان کو یہ بھی نہیں کہنا، یہ بھی نہیں بتانا، یہ بھی نہیں بتانا، انہیں تکلیف ہوگی، وہ خود ہی سب کچھ سہتی رہتی ہے۔ بیٹیاں بہت خوبصورت ہوتی ہیں، اور خدا کے لیے جو بیٹیوں کو لے کے جاتے ہیں بیاہ کے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا کریں، اچھا برتاؤ کیا کریں، انہیں بھی انسان سمجھا کریں، یہ نہیں کہ وہ مشینری ہیں تو چل لگیں رہیں تو آپ کے دل میں کوئی احساس نہیں ہے۔ میں اپنی امی کی بتاؤں نا کہ میری امی بہو کے لحاظ سے بہت اچھی تھی، پتہ نہیں میں کیسی ہوں گی، لیکن اللہ کا شکر ہے میرا جیسا دل ہے کہ میں اپنی بھابھی کے ساتھ ایسی نہیں ہوں، تو اللہ کا شکر ہے کہ انشاءاللہ اپنی بہو کے ساتھ بھی نہیں ہوں گی، احساس والی ضرور ہوں گی انشاءاللہ۔ اور آپ نے میری چینل کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ میرے